जलील आदमी के मैं उसका नाम भी लूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं आपको चंद बड़ी ज़रूरी बातें बताना चाह रहा हूँ आज, और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आज का ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। आपको ये TLP तहरीक लब्बैक का, नून लीग का, जहांगीर खान तरीन का और तालिबान का, इन सारों का फिर आपको नेक्सस समझ आना शुरू होगा कि इन सारों का आपस में क्या गठजोड़ है और क्यों इस वक्त बैरूनी ताकतें जो हैं वो कोशिश कर रही हैं कि इमरान खान की हुकूमत को किसी तरह डिस्टेबलाइज कर दें और उसको गिरा दें। अब मैं आपको एक बात बताऊं कि कुछ बातें जो है मैं आपको वक्तन फ़वक्तन डिफरेंट वीलॉग्स में बताता रहा हूं, और चांसेस आर कि शायद आपने देखी हो, शायद आपने ना देखी हो, तो कुछ बातों को रिकन्स्ट्रक्ट मैं करूंगा और आपको मैं एक पूरे आपको मैं एक स्टोरी लाइन दूंगा और फिर आपको पता चलेगा कि ये जो कुछ हो रहा है इस वक्त इस मुल्क में, मसलन तहरीक लब्बैक और जहांगीर तरीन का क्या ताल्लुक है, जहांगीर तरीन का और नून लीग का क्या ताल्लुक है, और इन सारों का मिला के इमरान खान की हुकूमत से क्या ताल्लुक है। ये जो ब्यूरोक्रेसी की बातें हो रही हैं, जो पुलिस की बातें हो रही हैं, ये सब कुछ, ये भी सारे इसमें शामिल हो जाते हैं। इनका तालिबान से क्या ताल्लुक है, ये TTP से क्या ताल्लुक है। तो आपको मैं एक बात बताऊं कि पाकिस्तान जो है, मैंने आपको कई दिन से कह रहा हूं कि अपने नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है, और ये जो चंद दिन हमारे हैं आगे, और चंद दिन मुल्कों की तारीख में, चंद दिन का मतलब महीना 2 महीने, अब इस तरह से होता है मुल्कों की तारीख में, तो हफ्तेवार हम दिन नहीं देखते। ये इंतहाई अहम है और ये डिसाइड करेंगे कि पाकिस्तान ने आगे जाना है कि पाकिस्तान ने खुदा न खास्ता और जो है वो किसी खाई में गिरना है, और ये आपको और हमारा एक फैसला होगा। अब आप देखें कि एक ट्वीट आई, एक इंतहाई मनहूस और मलून आदमी की, बदबख्त आदमी की ट्वीट आई। वो इस काबिल नहीं है जलील आदमी के मैं उसका नाम भी लूं, लेकिन वो मनहूस है जिसने हज़ूर पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के खाके कुछ बनाए, को कार्टून बनाए, उनकी जसारत की, और जिसके ऊपर सारा हंगामा शुरू हुआ, आपको याद होगा। अब उसकी एक ट्वीट आई है, और उसकी एक ट्वीट आई है कि हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि तहरीक लब्बैक को बैन कर दे, हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि साद रिजवी को अंदर कर दे, और हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है उसको यानी आज़ाद करे। बेसिकली इस ट्वीट को इस वक्त करने का मतलब जो है वो और मज़ीद इश्तिआल दिलाना है, और हुकूमत और अवाम के बीच में, इदारों और अवाम के बीच में, रियासत और अवाम के बीच में मज़ीद जो है खलीज पैदा करनी है। क्योंकि उस मनहूस का कोई काम नहीं है, उसको तो चाहिए कि अपनी आकबत की फिक्र करे, क्योंकि मेरे ईमान के मुताबिक तो वो दोज़ख की बदतरीन मकामात जो है वो उसका इंतज़ार कर रहे हैं। और ऐसे लोग जो गुस्ताख रसूल होते हैं, वो ज़िल्लत और रसवाई जो होती है उनका मुकद्दर होती है, ना सिर्फ यहाँ पे बल्कि आखिरत में भी। अब आ जाते हैं आपको कि ये कैसे हो रहा है। आपको मैं बताऊं कि मैंने आपको 2 हफ्ते पहले एक वीलॉग किया था, और उसमें मैंने आपको ग्रेफ के मुतालिक बताया था, ये गोल्डन रिंग के मुतालिक बताया था कि चाइना, रशिया, पाकिस्तान, ईरान, टर्की, ये मिलकर एक इकोनॉमिक जोन बना रहे हैं, एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बना रहे हैं, जिसमें मिलकर उन्होंने अपनी मईशत को तरक्की देनी, जिसमें मिलकर एक सिंगल करेंसी के अंदर डील करना ताकि डॉलर डिपेंडेंसी ख़त्म हो जाए, जिसमें मिलकर एक दूसरे के कारोबार को और लोकल सनतों को फ़रोग देना, जिसमें मिलकर एक दूसरे की यूथ को तालीम और रोज़गार के मौके फराहम करना। अब अगर ये सब कुछ होता है तो आप एक बहुत बड़ा ब्लॉक जो वेस्ट का है, अमेरिका का है, आप उससे बाहर निकल जाते हैं और आप इस रीजनल ब्लॉक के अंदर आ जाते हैं। अब दूसरी तरफ क्या हो रहा है, जिसके ऊपर कई मैं वीलॉग्स कर चुका हूं, कि जब से अमेरिका ने यह ऐलान किया है कि वो मई के अंदर निकल रहे हैं अफगानिस्तान से, तो वहां पे तालिबान के मुख्तलिफ फैक्शंस जो हैं, धड़े जो हैं, उनके आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो गई, और एक बहुत बड़ा धड़ा है जो TTP का है, वो इंडियंस उसको बैक कर रही हैं और रॉ उसको बैक कर रही है। अच्छा, अमेरिकन जो है वो चाहते हैं कि पाकिस्तान उनको यहां से सेफ एग्जिट दिलवाए, और पाकिस्तान जो है वो एक हद तक तो दिलवा सकता है, लेकिन वो TTP जो इंडिया के पेरोल पे है उससे वो कैसे दिलवाए। तो पहले अब आप देखें कि हमारे जो बरादर ममालिक हैं उनके थ्रू जोर पड़ना शुरू हो गया कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान पीस हो, ताकि एक दूसरे से कोऑपरेट करें। बेसिकली ये पीस जो है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, ये अमेरिका की फौजों का जो इनखला है उसको पीसफुल इंश्योर करना है उसको वहां से। अच्छा, पाकिस्तान कुछ बातों पे अड़ा हुआ है,
پاکستان کچھ چیزوں پہ اڑا ہوا ہے. پاکستان جو ہے اس نے حفیظ شیخ کو فارغ کر دیا, آئی ایم ایف کے بندے کو. اس نے اور ایک دو ایسے سٹیپس لیے کہ جس سے ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کو اب وہ منظور نہیں ہے. ڈالر جو ہے گرنا شروع ہو گیا پاکستان کے اندر. اب ایسے موقع پہ حکومت کے خلاف کیمپین بھی ہونی ہے تاکہ کسی طرح عمران خان کی حکومت جو ہے اس کو بدلا جائے اور یہاں پہ دوبارہ امریکہ کا وہ والا اثر رسوخ جو چائنا اور رشیا کے آنے سے پہلے تھا اس کو کسی طرح امپوز کیا جائے, اور اس میں جو جو ان کے محرکات ہیں, جو جو ان کے مورے ہیں, جو جو ان کے پیادے ہیں, ان کا وہ استعمال کرنا. اب سب سے پہلے کیا کیا کہ عمران خان کو آئسولیٹ کرنے کی باتیں آ گئیں, اور آپ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں واٹس ایپ پہ کہ جی کون کون عمران خان کا قریبی دوست ہے جس کو عمران خان نے دھوکہ دیا, کون کون ایسا ہے کہ جس کو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے دھوکہ دیا. اب اس میں جہانگیر ترین بھی ہے, اس میں مبشر لقمان بھی ہے, اس میں سمیع ابراہیم بھی ہے, اس میں شاہد مسعود بھی ہے, اس میں ڈاکٹر دانش بھی ہیں, اس میں سارے وہ لوگوں کا میں مختلف جگہوں سے دیکھ رہا ہوں فیڈ بیک جو آ رہا ہے کہ جی جس نے عمران خان کو سپورٹ کیا اس کو نقصان ہو رہا ہے. تو میں آپ کو آج اعلان بتا رہا ہوں کہ یہ غلط ہے. ہمارا نفع یا نقصان اس سے عمران خان کا کوئی تعلق نہیں ہے, ہم میں سے کسی کا. اب جہانگیر ترین کو اس کے سامنے کس کے تھرو کھڑے کیا؟ اپنے بابوؤں سے جو آپ کے ان کے بیوروکریٹس ہیں, جو ان کے اپنے لوگ ہیں اہلکار جو ان کے پے رولز پہ ہیں. میں تو نام ایک لے رہا ہوں, میں تو اعظم خان کا نام لے رہا ہوں کہ اعظم خان اس میں پیش ہے, لیکن اس میں اور بھی بڑے بیوروکریٹس ہیں. بہرحال وہ پرنسپل سیکرٹری ہے تو بڑا اہم ہے. تو وہ اس لیے کہ اس وقت اگر جہانگیر ترین ڈر کے, خوف زدہ ہو کے, غصے کے اندر کسی طرح کا ریٹیلیٹ کر دیتا ہے عمران خان کے اوپر, تو 24 گھنٹے میں آپ کو پتا ہے عمران خان کی حکومت جو ہے, کیونکہ اس کی وہ تعداد نہیں ہے وفاق میں اور پنجاب میں, تو وہ گورنمنٹ یوں چینج ہو جاتی ہے. تو جہانگیر خان ترین کی مہربانی ہے کہ وہ ابھی بھی یہی سمجھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی میں پی ٹی آئی کا حصہ ہوں, مجھے دیوار کے ساتھ مت لگاؤ, مجھے اتنی دور مت لے کے جاؤ, تاکہ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ دراڑ جو ہے وہ پیدا نہ ہو. اب سعد رضوی صاحب کو جس وجہ سے کیا تھا, اریسٹ کیا تھا, کیونکہ 20 تاریخ کو یہ جو لانگ مارچ کرنا چاہ رہے تھے, میں اس کا بھی تفصیل سے آپ کو بتا چکا ہوں کہ فرانس جو ہے بڑا ایکٹیو ہے فاٹف کے اوپر, اور عید کے دن, یہ رمضان سے ایک دن پہلے اس لیے ہوا کہ عید کے دن فاٹف کا اجلاس ہے, اس میں انڈیا اور فرانس بڑی کھل کر لابی کر رہے ہیں کہ پاکستان کسی طرح بلیک لسٹ ہو جائے. خدا نہ خواستہ اگر ان کی یہ بات پوری ہو جاتی ہے تو پاکستان کی تو انڈیا جو ہے بوٹیا نوچ سکتا ہے. یہ میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں, میں کوئی لگی لپٹی بات نہیں کر رہا. میں آپ کو جو بات ہے میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں. ہمیں فاٹف کی اس لسٹ سے, اس تلوار سے, 2 دھاری تلوار ہے, اس سے کسی طرح اپنی گردن جو ہے وہ باہر نکالنی ہے اور اپنے آپ کو ایک سیف ایگزٹ دینا ہے. اب فرانس کے ساتھ پوری یورپین یونین ہے, یورپین یونین کے ساتھ برطانیہ ہے, برطانیہ کے ساتھ امریکہ ہے, امریکہ کے ساتھ اس وقت انڈیا ہے. یہ اب آپ پورا نیکسس دیکھنا شروع ہو جائے. انڈیا کے ساتھ اسرائیل ہے. یہ کچھ چھوٹی باتیں نہیں ہیں. برطانیہ نے آپ کو ٹیرر فائنینسنگ کے اوپر ڈال دیا. یہ ایسے ہی نہیں ہو گیا, اوور نائٹ نہیں ہو گیا. اچھا, انہوں نے وہ فائنینسنگ اس میں ڈالا, ادھر سعد رضوی کو اٹھایا گیا, اور 25 منٹ کے اندر 24 شہروں کے اندر ایک ہی طرح کا بلاکیج ہوا. وہی کنٹینرز آنا شروع ہو گئے, اسی طرح کا پیٹرول استعمال ہونا شروع ہوا, اسی طرح گاڑیاں نظر آتش ہونی شروع ہوئیں. 100 کا ٹولہ ہر جگہ پہ آ رہا ہے. ایک جو ہے وہ پولیس والوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے, ایک جو ہے گاڑیوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے, ایک جو ہے عمارتوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے. بڑا آرکسٹریٹڈ یہ پلان تھا. دیکھیں, ہر شہر کا موب جو ہے, ہر علاقے کا موب جو ہے وہ ایک پلان لے کر نہیں آتا جب تک اس کو دیا نہ جائے, جب تک اس کو فیڈ نہ کیا جائے, جب تک اس کی تیاری نہ ہو, اس کے پاس پیٹرول ہو, اس کے پاس دیا سلائی ہو, اس کے پاس اور کیمیکلز ہوں جن سے اس نے کرنا ہے, اس کے پاس وہ ہتھیار ہوں کہ جس سے اس نے لوگوں کو مارنا ہے, توڑنا ہے, اور یہ سب کچھ کرنا ہے. تو یہ بڑا ویل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تھا. یہ تحریک لبیک کے, میں یہ مانتا ہوں کہ ان کے بہت سے لوگ ہیں کہ جو اس میں شامل نہیں ہوں گے, جن کی سوچ جو ہے توڑ پھوڑ کی نہیں ہوگی, لیکن ایلیمنٹ ہے جس کی تھی, اور وہ ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف, اور بالخصوص پولیس کو انہوں نے جس طرح ٹارگٹ کیا, وہ لوگوں کو, اور یعنی لوگوں کے اندر یہ باور کرانا تھا کہ ہماری لا انفورسمنٹ جو ہے وہ بہت کمزور ہے, اور ان کی کوئی اوقات نہیں ہے کہ وہ تمہیں کسی بھی مجرم سے بچا سکے. اب یہ ہو گیا, یہ بھی ہو گیا. اب اس کے بعد اب گورنمنٹ جو ہے اس کو کنٹرول کرنا شروع ہو گئی. گورنمنٹ نے بھی تھوڑا سا بے وقوفیاں کی کہ جی اس کو ایک دم سے کیبنٹ میں آ کے بین کر دیا. میرے خیال میں اس کو جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ ہے اس کو کرنا چاہیے, اس کو تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ بلانا چاہیے تھا,
उन सबसे मुशावरत करनी चाहिए थी। ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट होती, एक गवर्नमेंट की स्टेटमेंट ना होती, तो उसका एक बड़ा फर्क पड़ना था। लेकिन खैर एनीवे, जो हो गया हो गया। अब आगे चलते, अब आगे क्या होगा। आज आपने बयानात देखे राना सनाउल्लाह के, आज आपने, कल आपने बयानात सुने वो ड्रामा क्वीन के सारे, के जी नवाज शरीफ के अगर वो जो है जमीन पे जो वापस ली गई, जो कि औकाफ डिपार्टमेंट की, नवाज शरीफ ने यानी धोखाधड़ी से ली। और ये पुराना तरीका है इस मुल्क में, जिसकी जमीन पे कब्जा हुआ है आज तक, और ऐसे लाखों लोग हैं जिनके प्लॉट पे, जमीन पे, ज़राई अराजी पे कब्जे हुए, उनको पता है वो किस तरह से इंतकाल होता है और किस तरह फौरन बिक जाती है, फिर दूसरे हाथ, तीसरे हाथ, चौथे हाथ, पांचवें हाथ, और फिर वही अदालत में लेके पहुंच जाते हैं कि तो जी इतने हाथों से बिकी हुई है, तो आपको अब ख्याल आया कि हमने कब्जा किया हुआ। और एक्चुअली नवाज शरीफ की जो जमीन की बात हो रही है, वो वालदा के पास बिकी, वालदा से मियाँ साहब को बिक गई, मियाँ साहब से शरीफ साहब को बिक गई, शरीफ साहब से फिर मियाँ साहब को आ गई, मियाँ साहब से फिर औलाद को बिक गई, औलाद, यानी 5 हाथ उन्होंने रेवेन्यू बोर्ड में उसको ट्रांसफर कर दिया उस जमीन को, ताकि अब वो हाई कोर्ट में खड़े होकर कह सकते हैं कि जी हमारे पास तो ये डॉक्यूमेंट्स है, 40 साल में 5 दफा तो ये ट्रांसफर हो चुकी है। अब आप कैसी बात कर रहे हैं कि ये हमारी जमीन है, हम तो 5वें खरीदार हैं, जबकि सारे अपनी फैमिली की लड़ी है जो उसको खरीद रही है। सडनली अब आप देखिएगा, मैं आपको प्रिडिक्ट कर रहा हूं, और अल्लाह करे कि मैं गलत हूं, क्योंकि जो PMLN के लोग हैं, जो जेन्युइन पाकिस्तानी दोस्त हैं, पाकिस्तान के का दर्द रखते हैं, उनको मेरी बात से इस वक्त तकलीफ होगी कि PMLN एकदम से वही काम शुरू कर देगी अभी 2 दिन के बाद जो TLP कर रही है पिछले 5 दिन से, और फिर PMLN के साथ 1-2 और फोर्सेस जो हैं वो भी शामिल हो जाएंगी। सडनली आप सुन रहे हैं बाहर से बड़ा पैसा आया हुआ है, ये पैसा आया हुआ है। वो पैसा किस लिए आया है? वो पैसा क्या जलसों के लिए आया है? वो पैसा क्या साउंड सिस्टम लगाने के लिए आया है? वो पैसा क्या DJ भट्ट को हायर करने के लिए आया? नहीं, वो पैसा आया है इस मुल्क में तखरीबकारी करने के लिए। और जिस दिन रशियन फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान विजिट करके गया और उसने एक ब्लैंक चेक रखा, उसने कहा पाकिस्तान को जो चाहिए हम उसको दे देते, तुम्हें तैयारे चाहिए, तुम्हें आबदोजें चाहिए, तुम्हें एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए, तुम्हें स्टील मिल चाहिए, तुम्हें केमिकल प्लांट चाहिए, तुम्हें कोई और मशीनरी चाहिए, तुम्हें टेक्सटाइल और लगानी है, तुम्हें जो चाहिए तुम रशिया से ले लो, ये ब्लैंक चेक है। चाइना खुलकर आपको कह रहा है कि तुम्हें जो चाहिए वो चाइना से ले लो, और ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है इसको पूरा होने दो। गवादर से ये फायदा है, रेलवे लाइन से ये फायदा है, ईरान और पाकिस्तान का अगर ट्रेड होता है उसका ये फायदा है, और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान अगर ट्रेड खुलता है, अमन होता है, तो उसका ये फायदा है, और एंड सो ऑन सो फोर्थ। नुकसान किसका? जब भी इलाके में कहीं मर्डर होता है, जब भी इलाके में कोई चोरी होती है, कोई डकैती होती है, या जब भी कॉर्पोरेट लेवल पे ऐसी कोई चोरी होती है, तो जो इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज है, जो पुलिस है, वो पहले एक चीज पे इन्वेस्टिगेट करती है कि इसका बेनिफिशियरी कौन है, इसका फायदा किसको हो रहा है। तो दिया सलाई लग रही है फ्रांस में, दिया सलाई लग रही है नॉर्वे में, दिया सलाई लग रही है डेनमार्क में, दिया सलाई लग रही है अमेरिका में, और आग लग रही है पाकिस्तान में। गाड़ी जल रही है पाकिस्तान में, रिक्शा जल रहा है पाकिस्तान में, दुकान टूट रही है पाकिस्तान में, कत्ल हो रहा है पाकिस्तान में, वर्दी तार तार हो रही है पाकिस्तान में। ये नुकसान हम कर रहे हैं। हमें वो इतना अब अगले 2 महीने के अंदर लड़ाना चाहते हैं कि एक तो फाटफ के ऊपर से वो हम पे वो कारी जर्ब लगाएं कि हम पे इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे, खुदा ना खास्ता हम पर जो है खाना पीना, आप अभी कहते हैं ना लग जाए सैंक्शन कोई बात नहीं है, वो दवाइयां नहीं आएंगी, दवाइयां, लाइफ सेविंग ड्रग्स, खाने पीने की अशिया नहीं आएंगी। बाकी चीजों को छोड़ दें, मैं सेंट परफ्यूम की बात नहीं कर रहा, मैं गाड़ियों की बात नहीं कर रहा, मैं ये कपड़ों की बात नहीं कर रहा, ये तो हम खुद बना सकते हैं। मैं उन चीजों की बात कर रहा हूं कि जिनके बगैर आप जिंदगी का तसव्वुर नहीं कर सकते। हम 21वीं सदी में हैं, हम बिजली के बगैर नहीं कर सकते तसव्वुर, हम गैस के बगैर हमें जीना अब मुश्किल हो जाएगा। ये हमारी ज़रूरियात हैं, ये हमारी लग्जरीज नहीं है। इसलिए ज़रा होश की बातें करें। ये आपस में हमको लड़ा रहे हैं, आपस में हमको भड़का रहे हैं, आपस में हमको दस्तों गिरबां कर रहे हैं, ताकि हम किसी तरह इस मुल्क के बखिए उधेड़ दें, जो कि हम आपस में लड़ लड़ के कर रहे हैं। अब जितने लोगों ने उस मलून की ट्वीट को रीट्वीट किया पाकिस्तानियों ने, मैं तो कहता हूं आफरीन है भाई तुम्हारे ऊपर। 99% लोगों को पता ही नहीं था उसने अपना क्या एक फिसादी हरकत की, और तुमने रीट्वीट कर करके उसका जवाब दे देकर तुमने जो है उसको हर एक की नजरों में ले आए हो। तुमने सडनली उस ट्वीट को जुबान ज़दे आम कर दिया। ये मत करें।
یہ ہماری بے وقوفی ہے، یہ ہماری کوتاہی ہے، یہ ہماری کمزوریاں کہ ہمیں اپنے دشمن کی کاری ضربیں نظر نہیں آ رہی۔ پاکستان میں اگر لڑائی ہوتی ہے شیعہ میں، سنی میں، دیوبندی میں، بریلوی میں، اہل حدیث میں، یا کسی کافر کے ساتھ اور مسلمان کے ساتھ، اس کا نقصان پاکستان کو پہنچنا ہے۔ ہمارے مذہب کو تو پہنچنا ہی پہنچنا ہے کہ لوگ باہر دیکھیں کہیں گے یار یہ کیسے نام لیوا ہیں، یہ کیسے اپنا ایمان والے ہیں جو ایک دوسرے کا خون نکالنے پہ، سر پھاڑنے پہ یہ بضد ہوئے ہیں۔ دیکھیں ہم عمران خان کو ہم بہت چیزوں پہ کرٹیسائز کرتے ہیں، ہم مہنگائی پہ اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں، ہم عثمان بزدار پہ کرتے ہیں، ہم محمود خان پہ کرتے ہیں، ہم اعظم خان پہ کرٹیسائز کرتے ہیں، لیکن ایک بات جس پہ ہم عمران خان کو کرٹیسائز نہیں کر سکتے وہ یہ کہ وہ درد رکھنے والا ایک پاکستانی ہے۔ وہ لائق ہو سکتا ہے، وہ نالائق ہو سکتا ہے، اس کی ٹیم میں اچھے لوگ ہو سکتے ہیں، اس کی ٹیم میں کمزور لوگ ہو سکتے ہیں، لیکن ہم ان کی جو نیشنل انٹیگریٹی ہے اور اس سپیرٹ کو ہم نہیں ڈاؤٹ کر سکتے، نہ کسی کی بھی سپیرٹ پر ڈاؤٹ کر سکتے، سوائے اس کے جو پاکستان میں نہیں ہے، پاکستان کے باہر ہے، وہیں اس کی جائیدادیں، وہیں اس کی اولادیں، وہیں وہ کعبے کھا رہا ہے اور وہیں بیٹھ کے وہ کیمپیننگ کر رہا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے اس وقت سارے امبیسڈرز، کون کون سے امبیسڈرز جو ہیں وہ ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹ میں پچھلے 1 مہینے میں ہو کر گئے ہیں۔ اگر آپ لسٹ نکالیں اور کتنی تواتر سے وہ آئے ہیں تو آپ کو یہ سارا گیم پلان سمجھ آ جائے گا کہ جہانگیر ترین کے ساتھ کیا ہوا، ٹی ٹی پی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ٹی ایل پی کے ساتھ کیا ہوا، اور اب اگلے 3-4 دن میں نون لیگ کیا کرنے والی ہے۔ پاکستان کے خلاف انتہائی بڑی سازش ہے۔ میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو آپ اس طرح سے دفع کر سکتے ہیں، دفن کر سکتے ہیں کہ ہم آپس میں بالکل لڑائی نہ کریں، ہم ایک دوسرے کو پر بالکل ہاتھ اٹھائیں نہ، ہم ایک دوسرے کو گالی نہ دیں، ہم ایک دوسرے کو ہم جو خام فالس پروپیگنڈا ہمارے پاس آتا ہے سوشل میڈیا کے تحت اس کو ہم پاس آن نہ کریں۔ ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی کتاب لکھی تھی دی گریٹ ٹریجڈی، اس کے جو پہلا جملہ تھا وہ تھا وی آر اسٹینڈنگ آن کراس روڈز whence all but one way leads to destruction unquote۔ لگتا ہے آج یہی ہو رہا ہے۔ غور کریے گا میری بات پہ، سوچئے گا، اور پھر آپ کو سارا یہ سکرین پلے یہ ایک فلم کی طرح نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ اس کے لیے کسی آپ کو راکٹ سائنٹسٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک اپنی امان میں رکھے۔ پاکستان پائندہ باد۔